पूरे दिन की आपकी ट्रांसपोर्ट की जो वो धुआं अगर हम शाम को जो हम करते थे वो भी इस वजह से आपके लिए वॉक इसलिए ज़रूरी है कि आपका ब्लड, आप देखें मैंने एक वीडियो में बताया है कि इंसान जब पैदा होता है तो माँ के पेट में अल्लाह ताला सबसे पहली चीज़ एक्सरसाइज सिखाता है। जब वो टांगे मारता है, अगर सारी ज़िंदगी आप वो एक्सरसाइज करते रहें आप कभी बीमार नहीं होंगे, क्योंकि ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को जो 3 बेसिक चीज़ें जो रिक्वायर्ड है ना, ऑक्सीजन, वाटर एंड थर्ड इज योर ब्लड सर्कुलेशन। ये सुबह की वॉक, शाम की वॉक, किसी वक्त भी और नेचर के अंदर रह के बहुत खूबसूरत है। यस अफेक्ट के लिहाज से नहीं, अफेक्ट के जो फीलिंग होती है ना दिन आपने उस क्रिएशन के साथ ना डिस्कस किया, गप्पे शप्पे मारता रहता था। अल्लाह को पता था और इस फरिश्तों को भी पता था, इब्लीस को भी पता था कि प्लान लगता है कि पहले कोई ना लीकेज हुई और नैरेटिव पहले के डिस्कस हो गया था। अल्लाह ने कहा है कि कुन्तु कंज़न मख्फियन, मैं एक अरादतु अन उरिफा, मैंने चाहा कि मैं पहचाना चला जाऊँ। फ़ख़लक़ल इंसान, तो मैंने इंसान को पैदा कर दिया कि मेरी पहचान करवाएगा लोगों को। तो ऐसे की कर रहे हैं कितनी बड़ी, और उसके लिए मखलूक का देखें कि इसके ये कितनी बड़ी क्रिएशन होगी तो जो अल्लाह की पहचान करवा रही है। पहली चीज़ इसमें पहली चीज़ जो ज़रूरी ये है कि इंसान को अपना पहचानना ज़रूरी है। अल्लाह तो वही तो उसने अल्लाह ने अपने आप को पहचान लिया। इतनी मन आरफ़ा नफ्सहु फ़क़द आरफ़ा रब्बहु, अल्लाहु अकबर, जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। यस, तो सर तभी तो हम अल्लाह की जो कहेंगे ना कि अल्लाह ताला वाली उस तरह की चीज़ें हमारे अंदर को होंगी। तो ये अगर मसलहत समझ आ जाएगी कि हमें क्रिएट क्यों किया गया। यस, खलक़नल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। इसलिए मेरा एक सवाल हर एक के साथ होता है सर कि पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, वो यही है, और पर्पस ऑफ लाइफ अय्युकुम अहसनु अमला। नहीं, वो ठीक है, वो कुरान की आयत है। सर अल्लाह ने हर चीज़ इस तरह एक्सप्लेन नहीं की सर और फिर उसने कहा गौर व खौस करो, और तुम वो नहीं करते, गौर व फिक्र नहीं करते। तो अपनी फिक्र भी वो कुरान के ऊपर ही कह रहा है। नहीं, देखें कुरान जो आप काम करते हैं ना, खुद सीरू फिल अर्ज़, सैर करो दुनिया नेचर, जगह देखो, यस, और फिर मेरी चीजें को देखो। फिर ये है अल्लाह का पर्पस भी। और इतना परफेक्ट बनाया इंसान को, ये खुद अगर पंगा ना ले ये कभी बीमार भी ना हो। इन्ना खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फला, खुद गिराया उसने अपने आप को। फिर अपने आप ने जो गिराना है ना तो सब Yes. नीचे गिराता है। सुम्मा रददनाहु अस्फला फिस्साफ़िलीन। बिल्कुल ऐसे ही है सर, क्या खूबसूरत है सर। आप जस्ट इमेजिन करें कि आप खालिक की पहचान है सर, इसी पे गौर करें ना। ये अल्लाह ने चाहा कि आप खालिक की पहचान करवाएंगे। असल में अगर एक और चीज़ देखें, जो गौर व फिक्र है ना, कि हर चीज़ बनाई हुई के अंदर उसकी पहचान है, हर बनाई हुई चीज़ के अंदर। और आपको पता है कि शहद की मक्खी वो वाहिद बर्ड या एनिमल या इंसेक्ट है जिसको अल्लाह ने डायरेक्ट वही भेजी। तो
اور شہد کو مکھی کو بھی بھیجی, چیونٹی کو بھی بھیجی. اور وہ جو ہے چیونٹیوں اپنی بنوں میں چلی جاؤں. وہی نہیں تھی وہ بات کر رہی تھی جو حضرت سلیمان علیہ کے زمانے میں ان کو اللہ نے یہ قوت دی تھی کہ پرندوں کی زبان منطق الطیر وہ سمجھتے تھے. چیونٹی کو وہی نہیں ہوئی تھی بلکہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سن لیا ان کو گفتگو کرتے ہوئے اور خوش ہوئے اور فوراً سجدے میں گر گئے کہ اللہ مجھے تم نے کتنی بڑی نعمت دی ہے کہ میں پرندوں کی اور چیونٹیوں کی آواز بھی سن سکتا ہوں. مجھے اجازت میں کچھ اور لوگوں سے بات کروں سر, دعا کریں. الحمدللہ. السلام علیکم جی. ہم سوری, میں یہ ویلاگ اس لیے بنا رہا ہوں کہ جب آپ پارک پر بات کر دیں گے تو پھر ہسپتال بننے شروع ہو جائیں گے, تو ان کو آباد کیجیے گا. آپ کو میسیج دینا چاہتے ہیں کسی کے لیے, ینگ جنریشن کے لیے؟ وہ آ رہے پٹی وہ دے گا جی ایسے میں جڑا پارک بنان چ تے اچھا ماشاء اللہ. تباہ کرن چ بھی یہ آرکیٹیکٹ. اچھا اچھا ماشاء اللہ. وعلیکم السلام. آپ آرکیٹیکٹ ہیں اس باغ کے؟ تو آپ کی اتنی مشہوری ہے کہ آپ نے اتنا خوبصورت پارک بنایا ہے. کمال ہے یہاں, کمال. پارک کا کیسے کنسیو کیسے کیا تھا؟ نہیں تھوڑا اونچا بولیے گا, یہ یوٹیوب ہے, ہم ہیں بلاگر. نہیں آپ نے نہیں, ان لوگوں نے آپ کو جو کچھ بتایا نا, نہیں انہوں نے ابھی تک کچھ نہیں بتایا. اور دوسرا انہوں نے آپ کو کچھ بتایا نہیں, انہوں نے کہا جی آرکیٹیکٹ آ رہے ہیں. دیکھیں یہ عمر آپ کی اور میری جو نا انسپائر کرنے کی ہے. ہم نہیں بتائیں گے, زبان بند رکھیں گے. نئی جنریشن, میں آرکیٹیکٹ نہیں ہوں, بات ختم ہو گیا ہے, سمپل ہے. اچھا چلو انٹرویو دے دو نا. چلیں آپ کو پیغام دیں. انٹرویو دے. چلیں, کیا آپ کا کیا ایج کیا آپ کی؟ ماشاء اللہ 74 ہے. او الحمدللہ ماشاء اللہ. نو پرابلم, نتھنگ. السلام علیکم جی. ماشاء اللہ. مارننگ گوسپ, دس از دی لائف. صبح آ کے جو آپ باتیں کرتے ہیں اس فریش ایئر میں, یہی ہے سر, یہی زندگی ہے. جی سر. اور ضرور ہیو اے اسمائل آن یور فیس آلویز. نہیں وہ اس کی وجہ ہے کہ جب آپ کی اسمائل ہے نا تو اس انسان کے جسم میں سے وائب نکلتی ہے. آپ ہاتھ ایسے کرتے ہیں تو یہ بازو کی وائب آپ کے کان کا ٹریٹمنٹ ہے. یہ جو یوگا میں جو ایکسرسائز کرواتے ہیں نا, یو ہیو ٹو ٹچ یور ایئر. بلکہ کینسر کا جو ٹریٹمنٹ چائنیز کرتے ہیں وہ اس وائب کے ساتھ کرتے ہیں. ایک دن میں اس کے اوپر بھی ویلاگ کروں گا. ہیو اے اسمائل, تاکہ یہ صدقہ جاریہ ہے. دوسرا آدمی کم از کم آپ کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے. بڑی خوشی ہوئی جی مل کے آپ کے. اللہ میاں آپ کو زندگی دے اور صحت دے. سو ویلکم سر. آج یہ ہیومیڈیٹی اور اس کی وجہ سے تھوڑی پبلک کم ہے, ادروائز یہ پورا پارک جو ہے یہ بھرا ہوتا ہے. تو یہاں پہ میں اپنی اس ریکارڈنگ کو ختم کروں گا, اور یہ آپ لوگوں کے لیے ایک میسج چھوڑے جا رہا ہوں. اور آپ کو میں سب سے بڑی خوشی کی بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ کوئی آدمی, ایک شخص ایسا نہیں ملا جو بیمار ہو. اس لیے برائے مہربانی اس روٹین کو اڈاپٹ کیجیے گا اور صبح اٹھ کے پارک میں جائیں اور واک کیجیے. اوکے جی, اللہ حافظ.